अज की नशिस्त मैं जो अर्ज करना है वो ये वे कि अल्लाह पाक का बड़ा शुक्र है और अल्लाह ताला का एहसान है कि रब करीम ने सानू इस्लाम की दौलत अता फरमाई है। ये उसकी अता है, ये खुदा का इनाम है। सानू अल्लाह पाक ने इस्लाम अता फरमाया है। यहूदियों के घर जो बच्चा पैदा होता है मापे यहूदी बना देंगे ने, ईसाइयों के घर जो बच्चा जन्म ले मापे ईसाई बना देंगे ने, मजूसियों के घर जो पैदा होए वो बच्चा मजूसी हो जाता है। तो वो जोड़े गैर मुसलिमां के घर पैदा होते हैं वो जाहिर है कि माँ बाप का दीन इख्तियार करते हैं। साड़ी खुशकिस्मती ये वे अल्लाह पाक ने सानू मुहम्मद दियां गुलामां दियां घरां च पैदा फरमा दिता। हजूर दे उम्मतियां दे असी घरां च पैदा होए ते अल्लाह पाक ने इस्लाम की नेमत सानू अता फरमा दी। हर मजहब वाला अपने आप को हक समझदा है। हिंदू नाल गल करके देखो तो कहेगा असी सच्चे हैं, ईसाई नाल गल करो तो कहेगा साडा दीन सच्चा है, यहूदी नाल गल करो तो आखणगे असी सच्चे हैं। सारियां कोल अपनियां अपनियां कोई दलीलां है ने। असी जिहड़े मुसलमान हाँ असी इस गल उत्ते बड़े मुतमईन हाँ और साडे दिल नूं बड़ी ठंड है और सानू बड़ी राहत है। सानू किसी इस्तिदलाल की जरूरत नहीं, सानू किसी दलील की जरूरत नहीं, सानू किसी हुज्जतबाजी की जरूरत नहीं। असी मुतमईन और असी अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह करीम ने सानू रसूल करीम की उम्मत विच पैदा फरमाया। साडे वास्ते जिहड़ी हुज्जत है, साडे वास्ते जिहड़ी दलील है, साडे वास्ते जिहड़ा अकली कह लो कि जिहड़ा साडे वास्ते मिशल है, रहनुमाई है, वो साडे नबी करीम की जात पाक है। हजूर की जात पाक असी जो कहने हैं ना जात पाक, अल्लाह पाक, रसूल पाक, कुरान पाक, नबी करीम नूं असी कहने हैं रसूल पाक। कि पाक दा मन है हर ऐब तो, हर नक्स तो, हर कजी तो, हर खामी तो मेरे आका मुबर्रा ते मुनज़्ज़ह अल्लाह ने पैदा किया। रसूल पाक दा मन है कि इस जात विच नक्स है ही कोई नहीं, कोई खामी कोई नक्स नहीं। माज़ अल्लाह खाकम बता कोई गुनाह, कोई ऐब, कोई खता, कोई भुल साडे नबी करीम की जात विच नहीं। ते ये जिहड़ा दीन सानू मिले इस्लाम, ये नबी करीम की जुबान का सदका है। ते सानू अपने आका की जुबान उत्ते एतमाद है, सानू अपने रसूल उत्ते मुकम्मल यकीन है। असी बड़े मसरूर हाँ ते बड़े खुश हाँ अपनी जगह कि अल्लाह पाक ने सानू इस्लाम अता फरमाया। बाकी रही गल दलाइल दी ते गल ये वे कि जमाना ज्यों ज्यों गुजर रहा है, जमाना ज्यों ज्यों तरक्की कर रहा है और जिहड़ी रफ्तार है दुनिया की तरक्की की और इंसान का इल्म जिवें बढ़ता जा रहा है ते इंसान जिवें खलावां ते कमंदा पा रहा है। मेरा दिल कहता जिहड़ी सरकार की हदीस है, नबी करीम ने फरमाया कुर्बे क़यामत विच पूरी दुनिया का मजहब इस्लाम होएगा। हजूर दा इरशाद है दुनिया में जो ईसाइयत खत्म हो जाएगी, यहूदियत खत्म हो जाएगी, नसरानियत मुक जाएगी, मजूसियत खत्म हो जाएगी। मशरक तो लैके मगरब तक, जनूब तो लैके शिमाल तक झंडा लहराएगा मेरे मुस्तफा दी मुस्तफाई दा। ये हजूर दी हदीस है। लेकिन जो जो जमाना तरक्की करता है ना तो पता चलता पाया कि दुनिया उस लकीर उत्ते आ रही, जिहड़ा सरकारां दा इरशाद है ना कि कुर्बे क़यामत विच दुनिया का मजहब इस्लाम होना है। हालात दसते ने कि जमाने की रफ्तार उधर जा रही। मैं पिछले दिन एक मुहक्किक दे मजमून पढ़िया, अहले इल्म कहते ने कि
جڑی ساڈی آواز ہے جڑا اسی بولنے ہیں ساڈا نطق ساڈے جملے ساڈے کلمات ساڈی گفتگو اسی جو کچھ بولنے ہیں یہ فنا نہیں ہوتا یہ باقی ہوتا وقتی طور تے انسان سنتا ہے نہ تو گل ختم ہو جاتی لیکن یہ آواز یہ جملے خلاواں وچ موجود ہیں یہ سائنسدان کہندے ہیں اور جڑے یورپ بھی جڑا ترقیاں ہو رہی ہیں وہ کوشش پہ کرتے ہیں اہل مغرب کہ جڑیاں ساڈیاں آوازاں خلا وچ موجود نے اساں جڑیاں گلاں کیتیاں نے خلا وچ مٹیاں نہیں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ انہاں آوازاں وچوں عیسیٰ ابن مریم دی آواز پکڑی جائے یسوع مسیح دے جڑے کلمات نے انہوں کیچ کیتا جائے کہ ایک کوشش ہے کہ اہل علم دی اور دل کہندا ہے کہ جی میں ترقیاں ہو رہی ہیں ممکن ہے سائنس سے جڑیاں ترقیاں کیتیاں نے این ممکن ہے کہ سائنس کامیاب ہو جائے کہ جڑے لوگ دنیا تو جا چکے نے قبراں وچ نے انہاں دیاں آوازاں کیچ کیتیاں جان تے میرا دل کہندا ہے کہ اگر یورپ والے مسیح ابن مریم دی آواز پکڑ لیندے تے حضرت عیسیٰ دے خطبات حضرت عیسیٰ دے مواعظ حضرت عیسیٰ دیاں نصیحتاں سیدنا عیسیٰ دے جڑے پیغامات نے اگر وہ کیچ کر لیندے نے کہ اس عبرانی زبان دا ترجمہ کر لیندے نے کہ میرا دل کہندا ہے کہ جس دن اے واقعہ ہو گیا اس دن اسلام دا ڈنکا بج جائے گا ساری دنیا وہ بج جائے گا ڈنکا کیونکہ حضور قرآن اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ عیسیٰ ابن مریم نے سب تو پہلی گل کی تھی میں خدا دا بندہ ہوں قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا اللہ فرماتے ہیں عیسیٰ نے گود وچ آکھیا سی میں خدا دا پتر نہیں میں خدا دا بندہ ہوں یہ آواز اگر وہ کیچ ہو جائے تو پھر انہوں دا مذہب تے ختم ہو گیا نا عیسائیاں دا جنہاں سن آف گاڈ بنایا خدا دا پتر وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ أَحْمَدُ اللہ کریم فرماندے نے ابن مریم نے للکار کے آکھیا سی کہ میرے منن والیو میں تے ٹر چلیا وا میرے بعد جن نے آنا ہے وہ دا نام احمد ہوئے گا یہ قرآن ہے تے اگر ابن مریم دی آواز کیچ ہو جاندی کہ میں کہاں گا وہ دن اسلام دی صداقت دا دن ہوئے گا خیر مطمئن اسی بڑے مسرور ہاں اے اللہ پاک نے خاص کرم کیتا ہے سانو سرکار دی امت وچ پیدا فرما دے اور پھر جڑا ساڈا مسلک ہے بھئی امت وچ حضور دی امت وچ سارے ہی نے جڑا سانو اللہ نے مسلک عطا کیتا ہے اہل سنت و جماعت اسی اس گل تے بھی خوش ہاں کہ یا اللہ تیرا شکر ہے تو سانو منکراں دے گھر وچ پیدا نہیں کیتا نبی پاک دے غلاماں دے گھراں وچ پیدا کیتا ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ملت صاحبزادہ دال مصطفیٰ جمیل صاحب ساڈے جڑے عقائد نے جڑے عقیدے نے آج تو 50 سال پہلے معتزلہ تعقل پرست مذاق اڑاندے سنے نا عقیدیاں دا مذاق اڑایا جاندا سی ساڈے عقائد دا اور بڑے بڑے پڑھے لکھے وہ گمراہ ہو گئے انہاں آخیا جی یہ عقیدے نے جڑے نا سنیاں دے کچھ عقیدہ مسلماناں دے یہ تے ایویں خود ساختہ عقیدے نے یہ خلاف عقل نے لیکن الحمدللہ زمانے دی رفتار نے ثابت کر دیتا ہے کہ جڑے ساڈے عقیدے نے جڑے ساڈے ایمان نے وہ عقل دے خلاف نہیں مشاہدات نے انہوں ثابت کر دیا میں
अज का जिहड़ा मौजू है गुफ्तगू है वो ये कि जिहड़े साडे नज़रियात सन जिहड़े जमाने ने साबित कीते कि ये खिलाफे अकल नहीं, ये जिहड़े साडे अकीदे ने ये को अलफ लैला दे अकीदे नहीं ते खुद तराशीदा नहीं, ऐन मुशाहदे दे मुताबिक ने। सुनो साडा एक अकीदा है हदीसां तो साबित है, अकीदा है वे ए, और ये सानू अकीदा मिले साडे आका कोलों हजूर कोलों। हजूर ने फरमाया जदों इंसान मरदा है ते कब्र विच उतारिया जाता है, और सियासता दी ये हदीस मुत्तफक अलैह है। नबी पाक ने फरमाया कब्र दे विच नकीरैन आ जांदे ने, नकीरैन आ जांदे ने सवाल जवाब करने, और वो कहंदे ने नकीरैन मैयत नूं कहंदे ने कि मन रब्बुक, दस तेरा रब कौन है, मा दीनुक, तेरा दीन केड़ा है। ये हजूर दा इरशाद है कि नबी करीम फरमाते ने कि कब्र दे विच ये दो सवाल, पहला सवाल तेरा रब कौन है, दूजा सवाल तेरा दीन केड़ा दीन है, किस दीन उते में तू, और तीसरा सवाल कब्र विच, तीजा सवाल किया जाता है मा कुंता तकूलो फी हक्के हाज़र रजुल अल्लज़ी बुइसा फीकुम। ऐ जिहड़ी हस्ती खड़ी है, ऐ जिहड़े शख्सियत जलवा नुमा ने, इन्हां दे बारे में तू की आखना हुंदा सी, ये कौन ने, इन्हां नूं पछाणना क्यों जनाब है साडा अकीदा है ना। अच्छा ये मुल्हिद गल जिहड़ा मर गया ते कब्र च फरिश्ते आउणगे ते फिर हजूर दा कब्र च आना, वो कहंदे ने ये क्यों हो सकदा है। अव्वल तो उन्हें कहा कि वो तो हजूर उंजी तौबा तौबा मिट्टी च मिल गए, अस्तगफिरुल्लाह खाकम नकले कुफर कुफर ना बाशिद, ते हर कब्र च हजूर आउंदे ने, इतराज होंदा सी। लेकिन साडा अकीदा सी मैं सलाम करना उन्हां मुसलमानां नूं जिहड़े कब्रां विच ने ते जिन्हां अखां मीट के नबी करीम दे दीन उते ईमान आंदा सी। उन्हां आख्या गल जिहड़ी नबी ने कह दी कि बस हक है, अकल नहीं मानदी ना मन्ने, हक है जो रसूल ने कह दिता सच है। ये ते लोग मजाक करते सन। अच्छा पहली गल मैं अर्ज करना जी हदीस है, ये जोड़े तीन सवाल ने नबी पाक ने फरमाया कब्र च होने, ये कह लवो कि ये जोड़े तीन सवालों में जोड़ा पास हो गया ते हदीस के लफ्ज़ ने नबी करीम फरमाते ने जोड़ा तिन्ना दे जवाब दे देगा ते नबी पाक ने फरमाया ओदी कब्र 70 गज कुशादा कर दी जाए, और ओदी कब्र विच जन्नत दियां खिड़कियां खोल दित्तियां जान, और मलाइका ओदे वास्ते पंगूड़ा तैयार करनगे, बिस्तर तैयार करनगे, ते मलाइका कहणगे नाम खुश नसीबा, नाम सौ जा, नाम दा माना सौ जा, नाम सौ जा का नौमतिल उरूस। अच्छा तशबीह हजूर की तशबीह देखो, हजूर ने नींद नूं तशबीह किदे नाल दी, फरिश्ते आखणगे नम का नौमतिल उरूस, खुश नसीबा इंज सौ जा जिवें वोटी सौंदी है, दुल्हन, उरूस का माना दुल्हन, दुल्हन अरीस का माना दूल्हा, दूल्हा, और उरूस का माना दुल्हन। और ये जी तकरीब है इन अरबी जुबान कहते हैं उर्स, उर्स, उर्स का माना शादी, उरूस दुल्हन, अरीस दूल्हा, ते फरिश्ते आखणगे नाम का नौमतिल उरूस, खुश नसीबा सौ जा जिवें दुल्हन सौंदी है। ये हदीस है। मुहद्दिसां जिहड़ी इहदे ते बहस कीती इन्हों चांदी गल्लां सुनो। मुहद्दिस कहंदे ने मुहद्दिसीन किराम मुफस्सिर जिन्हां शरह कीती हदीसां दी, वो कहंदे ने नबी पाक ने मोमिन दी जिहड़ी नींद है कब्र विच ओनू वोटी दे नाल तशबीह क्यों दित्ती, इंज सौ जा जिवें दुल्हन सौंदी है।
फरमाते ने एक वजह तो यह वे कि जिहड़ी दुल्हन होंदी है सारी जिंदगी विच एडी सोहनी नहीं होंदी जिन्नी उरूसी दी रात सोहनी होंदी। जिहड़ा जौबन बच्ची उत्ते शबे उरूसी हुंदा है, सुहाग दी रात कुड़ी ते जिहड़ा जौबन हुंदा है ते जिहड़ा उन्हें लिबास पहनिया हुंदा सारी जिंदगी एडा कीमती लिबास नहीं उन्हें पाया हुंदा जिहड़ा शादी दे वक्त पांदी है। ते बच्ची कीमती तरीन लिबास पाए हुंदे ने ते उस बच्ची दा इस्तिकबाल हुंदा है। जिस घर आउंदी है ओदे रस्ते च फुल सुटे जांदे ने, उन्होंने उड़ीकिया जाता है, ओदा इस्तिकबाल हुंदा है, उन्होंने सोहने जोड़े पहनाए गए हुंदे ने और ओदे अपनी जिंदगी विच हसीन तरीन रात है उस बच्ची की जिहड़ी दुल्हन है। ते मुहद्दिसा आखिया नबी करीम ने जिहड़ा दुल्हन नाल तशबीह दित्ती है इहदी ताबीर ये बनेगी कि मोमिन जदों कबर विच जांदा है ते जिवें वोटी ते उरूज हुंदा है इंज मोमिन उत्ते उरूज हुंदा है। मोमिन उत्ते अच्छा मोमिन कबर च अच्छा दुल्हन दा लिबास सोना, वो हुसन भी जमाल भी ओदा लिबास भी ओदी सज धज ओदा कमरा जड़ा खूबसूरत ओदे असे पलंग बनाए गए होंदे ने ते चार चफेरे हारां दियां लड़ियां होंदियां ने वोटी दा जड़ा कमरा है। ते नबी करीम ने गोया मोमिन नूं तशबीह दित्ती दुल्हन नाल कि कबर विच मोमिन इंज सुता हुंदा है जिवें वोटी अपने कमरे विच सुती है। एक तशबीह सी एक होर इहदा जिहड़ा मफाद है फरमांदे ने जिहड़ी दुल्हन है दुल्हन मुहद्दिस कहंदे ने वेखण विच दुल्हन सुती हुंदी है क्यों होंदा है जी जे दुल्हन आंदी तो अपने पता लगता सुती है ते मुहद्दिस कहंदे ने ईमान नाल दसो सुती कि जागदी पई वो विचों ते जागदी पई वो अपने लाड़े दे इंतजार विच है दूल्हे दे इंतजार विच अखां बंद ने पर विचों जागदी पई है। नबी करीम ने फरमाया इंज सौ जा जिवें वोटी सौंदी है दुल्हन अखां बंद हुंदियां ने विचों जागदी हुंदी है इंज मोमिन कबर विच अखां बंद हुंदियां ने विचों जागदा हुंदा है। मोमिन भी कबर विच जागदा हुंदा है। खैर साडे अकायद ने ना अल्हम्दुलिल्लाह साडे अकायद हक ने मज़हब हक अहले सुन्नत वल जमात। अच्छा एक गल दूजी हो रहा है त्रै सवाल ने तीन जिहड़े नबी पाक फरमाने ने जिहड़ा इन्हां च पास हो गया ना कि वो सोएगा दुल्हन की तरह सौ जाए। मैं पूछना ईमान नाल दसो तिन्ने जिहड़े सवाल ने इन्हां दा ताल्लुक अमल नाल नहीं अकीदे दे नाल। त्रैवें अकीदे दे सवाल ने तेरा रब कौन है यह भी अकीदा है, तेरा दीन केड़ा है यह भी अकीदा है, ते नबी करीम दे बारे जी इन्हां नूं की आखना हुन्ना सै यह भी अकीदा है। क्यों जी अमल की गल है कोई रोजियां का पूछे फरिश्तियां रोजे रख ना सके नहीं, नमाजा पढ़ ना सके नहीं, सदके दे ना सके नहीं, खैरातां कर ना सके नहीं। मालूम होया जिदा अकीदा दुरुस्त है जिदी बुनियाद पक्की अकीदा दुरुस्त है ओदा बेड़ा पार है, ओदा बेड़ा पार है कबर विच भी। और जिन्हों कबर विच राहत मिल गई तो यह कह लो कबर एक नमूना है आखरत का जिहड़ा कबर विच दुल्हन बन के लेटिया मैशर विच भी उजाला लैके उठेगा। खैर साडा ईमान है ना गल जिहड़ी मैं असल करनी है हजूर आउंदे ने हर कबर विच सरकार तशरीफ ले आउंदे मेरे वालिद गिरामी फरमाते हैं कि मेरे उस्ताद मुकर्रम हज़रत किबला सैयद दीदार अली शाह साहब किबला सईद अहमद साहब के वालिद गिरामी महमूद रजवी साहब के दादा जान जिन्हां लाहौर विच इल्म हदीस आंदा है सैयद दीदार अली शाह साहब अब्बा जी कहते हैं मैं दौरा हदीस पे पढ़ना सा ते सैयद दीदार अली शाह साहब ने जदों हदीस पढ़ाई तो वो तालिब इल्मां नूं कहंदे ने बेटो सच पूछो जब ये हदीस पढ़ता हूं तो जी करता है अभी मौत आ जाए, अभी मौत आ जाए, मरूं तो सरकार का दीदार करूं। अच्छा साडा ईमान है कि कबर विच हजूर आउंदे ने सरकार तशरीफ ले आउंदे ने। इत्थे हुण मेरे वालिद साहब की रुबाई सुनो अब्बा जी दे नात की रुबाई कब्र में सरकार आए तो मैं कदमों में गिरूं
आला हज़रत की वसाया शरीफ पढ़ के देखो। अच्छा, आला हज़रत की वसाया वसीयत जड़ियां आला हज़रत ने वसीयतां कीतियां ने, एक वसीयत है वे आला हज़रत फरमाते ने मेरी कबर दी सामी इहो जी बनायो कि कबर सरकार ने उठना मैं उठ के हजूर दा इस्तिकबाल कर सकता। साडा ईमान है हजूर ने आना है। कब्र में सरकार आए तो मैं कदमों में गिरूं और फरिश्ते कर उठाए तो मैं उनसे यूं कहूं कि नक्शे पाए यार से अब ऐ फरिश्तों क्यों उठूं, मर के पहुंचा हूं यहां इस दिल रुबा के वास्ते। मैं मर के पहुंचा हूं यहां इस दिल रुबा के वास्ते। साडा ईमान है हजूर तशरीफ ले ओ बादियां ते उंजी इनकार कीता ते कुछ आखण के नहीं जी नहीं, ये किंज हो सकदा है हजूर हर कबर च आ जाण। कोई पाकिस्तान च पे मरदा है, कोई इंडोनेशिया च पे मरदा है, कोई मलाइशिया च मरदा पिया, कोई यूरोप च मरदा है, हर कबर च हजूर नहीं नहीं ये नहीं हुंदा। ये वे कि अल्लाह ताला उस मुर्दे दियां अखां तो पर्दे उठा लैंदा है ते वो लेटिया पाकिस्तान च ते पर्दे उठ गए ते पाकिस्तान विच लेटियां लेटियां उन्हों गुंबद खजरा विच हजूर दा दीदार हो जाता। उन्होंने कहा नहीं हजूर नहीं आउंदे, हर कबर च हजूर किंज आ सकदे। वो मैयत दियां अखां तो पर्दे हट जांदे ने ते लेटियां लेटियां उन्होंने हजूर नजर आ जाते। ते साडे उलमा ने कहा कि यह भी गल फिर तुहाडे खिलाफ जाती है। अगर आम इंसान पाकिस्तान की कबर च लेट के मदीने विच सरकार नूं वेख सकदा है ते सरकारां मदीने विच लेट के सानूं क्यों नहीं वेख सकदे? अच्छा बारह ले के सीना खिलजान टेलीविजन ने यह मसला हल कर दिता। जदीद साइंस ने, जमाने की तरक्की ने, इल्म ने, मुशाहदे ने इसका जवाब दे दिता कि एक आम इंसान लाहौर बैठ के कुरान पढ़ता पे जिथे जिथे टेलीविजन ऑन करो, दुकान चलाओ, मकान चलाओ, गड्डी भी चलाओ, टेलीविजन ऑन करो तो वो जनाब कुरान पढ़ने वाला बिच आ जाएगा। ते हालांकि जो असल जात है वो लाहौर बैठा पढ़ता पे ते जिथे जिथे टीवी ऑन करो वो पढ़ने वाला वो तस्वीर बिच आ जाती है। ते जमाने की तरक्की ने साबित कर दिता कि अगर कलमा पढ़ने वाला तेरे घर विच भी आ सकता है, तेरी दुकान विच आ सकता है, तेरी फैक्ट्री विच आ सकता है, तेरी कार च टीवी लाया उत्थे आ सकता है, ते जे गुलाम हर जगह आ सकता है तो इन्हां दा आका क्यों नहीं हर जगह आ सकता? साडे अकायद नूं वो सुनिया ना तुसां हदीस है और साडा ते असीं ते सुन के सुभान अल्लाह कहते साडे आबाओ अजदाद इहदे ते ईमान रखते सन इन्हां हदीसां ते कि अबू जाल दी मुट्ठी विच कैंकर ने नबी पाक दा कलमा पढ़िया। ये हदीस है, हदीस है। अबू जाल हजूर दा दुश्मन सी, उन्हें अपने जेब विच कंकरियां रखता सी नबी पाक दी गुस्ताखी करना कि सरकार गुजरन ते मैं कैंकर मारा। इंज अचानक मुलाकात हो गई अबू जाल दी हजूर नाल ते इहने जेब विच हथ पा के ते अबू जाल कहंदा या मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंता रसूल नबीउल्लाह, तुसी अल्लाह दे नबी हो? फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह अना रसूलुल्लाह। अबू जाल कहंदा जे अल्लाह दे रसूल हो ते फिर दसो हाँ मेरी मुठ विच की है। जे अबू जाल ने हजूर नूं पुछया, नबी पाक मुस्कुराए। हजूर ने फरमाया ए अमर तू जे मैं कहना ना मेरी मुट्ठी च की है ते जे तू पसंद करें ते तेरी मुट्ठी दी चीज बोल के दसे मैं कौन हाँ, मेरा तारुफ कराए।
تو کہنے لگا ہاں یا محمد. جلال الدین رومی نے مسلم پھر لکھیا حضور نے اشارہ فرمایا نا تے رومی کہندے نے کہ لا الہ گفت الا اللہ گفت. ابو جال دی مٹھی وچ کینکر کملی والے دا کلمہ پڑھن لگ پے. کینکر نبی پاک دا کلمہ ابو جال دی مٹھی وچ کینکر بولے کینکریاں. اچھے حدیث ہے دوجی بخاری دی سنو بخاری دی روایت ہے. صحابہ کرام کہندے نے کسی دے رون دی آواز آئی. کوئی حضور جمعہ پڑھا رہے نے تے کوئی انسانی رون دیاں آوازاں انسان دی طرح آوازاں. صحابہ کہندے نے اسا چار چفیرے نگاہ دوڑائی تے بندہ بشر کو روندا نظر نہیں آیا. جمعے دے بعد عرض کیتی یا رسول اللہ رون دیاں انسانی آوازاں آ رہی سن اے کون سی؟ نبی کریم نے فرمایا اے جڑا ممبر ہے اے جڑا درخت کھجور دا تھم کھجور دا خشک تھم ہے نا جڑا اے پیا روندا سی. اے تھم پیا روندا سی. یا رسول اللہ تھم یہ کیوں روندا پیا سی؟ نبی کریم نے فرمایا جی پہلا دن نے میں خطبہ دیتا ہے ممبر ہوتے ممبر بنایا گیا تے ممبر ہوتے خطبہ دیتا ہے. اے جڑا تھم میں میرے فراق وچ پیا روندا ہے میری جدائی وچ پیا روندا ہے. تھم کہندا ہے یا رسول اللہ میں بڑا خوش نصیب سا ہر جمعے میرے کنڈ لا کے کھلوندے ساؤ ہر جمعے میری ٹیک لے کے کھلوندے ساؤ ہر جمعے یا رسول اللہ میں مورے نبوت نو چومدا ہوندا سا. ہن میری بد نصیبی ممبر بن گیا تے میں تواڈے اس شرف تو محروم رہ گیا. اچھا اے تھم رویا کھجور دا تنا. مشکات دی حدیث سنو مولا علی دے راوی سیدنا علی کہندے نے میں نبی کریم دے نال سا میں کملی والے دے نال ہاں. ما لقینی شجر ولا مدر ولا جبل الا قال السلام علیک یا رسول اللہ. علی کہندے نے میں نبی پاک دے نال جا رہی ہوں میں ویکھیا ریت دے ذرے اتے مٹی دے ٹیلے اتے کھجوراں دیاں چاڑیاں تے او جڑے ٹبے تے پہاڑیاں سن میں اپنے کناں دے نال سنیا پہاڑیاں وچوں آواز پئی آوندی ہے ریت دیاں ذریاں وچوں آواز پئی آوندی کھجور دیاں رکھاں وچوں آواز جدروں جدروں کملی والے لنگدے نے آوازاں ہوندیاں نے رب دیا حبیبہ سلام قبول فرما. اے مشکات ہے بخاری دی روایت سنو بخاری نبی کریم نے فرمایا وعلیکم السلام تیرے تے بھی سلام. صحابہ نے یا رسول اللہ بھی کنوں جواب دیتا جی نظر تے کوئی نہیں آ رہا ایک دے سلام دا جواب دیتا جی. نبی کریم نے فرمایا جبل اے جڑا احد پہاڑ ہے انہیں مینوں سلام آکھیا ہے. حضور سرکار فرماندے نے پہاڑ جبل پہاڑ نے سلام آکھیا ہے. پہاڑ بولے اتے کینکر بولے اتے پبیاں پہاڑیاں تے ریت دے ذرے. ساڈا تے عقیدہ سی نا تے جڑے تاکل پرست سن اے جیاں کولوں گلاں کڑیاں نے اے کنج ہو سکدا جی اے کس طرح ممکن ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ٹیپ ریکارڈر ایجاد کرا دیتی. پلاسٹک دا ایک فیتا بولتا ہے. اچھا ٹیپاں بن گئیاں ریڈیو بن گئے ٹیلی فون بن گئے پلاسٹک بولن لگ پیا لوہے وچوں آوازاں نکلدیاں. اللہ تعالیٰ نے سائنس کے ذریعے لوہے وچوں آواز آ رہی ہے تے پلاسٹک دیاں ٹیپاں بول رہی نے تے پلاسٹک دے فیتے وچوں آواز آ رہی ہے تے اس قادر کریم نے غیر مسلماں دی ایجادات وچ ثابت کر دیتا کہ آج اگر یہ ٹیپاں پہ بول دیا نے یہ پتھر پہ بولتے ہیں کہ لوہے بھی جو آواز پہ آتی ہیں ایویں 1400 سال پہلے محمد عربی کے سامنے پتھر بولتے پے سن. پتھر کلام کر رہے سن تے ساڈا تے الحمدللہ ساڈا تے سینہ صاف ہو گیا نا سام تے ٹھنڈ پی گئی کہ ساڈا عقیدہ تقیانوسی عقیدہ نہیں کہ ایویں انے واہ اکھاں میٹ کے منی آنے ہیں. اے عقلی یہ مشاہدے نال ثابت ہے کہ لوہا اگر بولدا ہے تے ساڈا ایمان ہے 1400 سال پہلے میرے آقا دے سامنے کینکر بولے سن کلمہ پڑھیا سی بولدا کہ ساڈا عقیدہ ساڈے ایمان
सुनो एक होर हदीस हजूर दा इरशाद, ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਤੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹ ਸਾਡੇ ਖਾਸ ਤਾल्लुक ਹੈ ਸਾਡੇ ਮਸਲੇ ਕੇ ਹੱਕ ਅਹਿਲੇ ਸੁन्नत व जमात ਦੇ ਅਕੀਦੇ ਦੇ ਨਾਲ। ਉਹ ਇਹ ਸਾਡਾ ਈਮਾਨ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਖਸ ਨਬੀ ਪਾਕ ਉਤੇ ਦਰੂਦ ਪੜ੍ਹੇ, नबी करीम अगर चाहन ते खुद सुन देन, फासले की गल नहीं, 1000 मील होए अगर रसूल अगे कोई फासला नहीं, भावें 1000 मील। नबी करीम ने फरमाया बिलाल मैं जन्नत विच पे टुरना सा महराज वाली राती, तू मक्के दीयां गलियां विच पे टुरना सा, तेरियां कदमां दी खड़ाक मैं जन्नत विच पे सुनना सा। ये हदीस है। साडा ईमान है कि सुन्नी जदों दरूद पढ़दा ना नबी पाक ते ओदा अकीदा हुंदा है मेरे आका सुनदे पे, हजूर सुनदे। नूरे हक ताजदारे मदीना या नबी अस्सलाम अलैका, या नबी अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह अकीदा है जे ना, हजूर से सुनते हैं कि सरकारा की आखन के बैठे मुझे मुझे दरूद पढ़ते हैं, मेरे से बेजान दरूद पढ़ते हैं। सारे आखो या नबी अस्सलाम, या नबी अस्सलाम, या नबी अस्सलाम। साडा अकीदा है भावें मदीने जाके पढ़ो, जालियां दे सामने खलो के पढ़ो, गुजरांवाला विच पढ़ो, दुनिया दे किसी खिते विच पढ़ो, नबी पाक कहंदे ने मैं सुनना या नबी अस्सलाम, या नबी अस्सलाम। नूरे हक ताजदारे मदीना या नबी अस्सलाम। है जहां तक खुदा की खुदाई, है वहां तक तेरी मुस्तफाई। जिस जिस जर्रे दा अल्लाह रब है उसे जर्रे दी मुस्तफा रहमत है। जहां तक खुदा की खुदाई, है वहां तक तेरी मुस्तफाई। सब जहानों के सरदार आका या नबी अस्सलाम, या नबी अस्सलाम। सुनो दलाइलुल खैरात शरीफ उठा के देखो, ये हदीस दलाइलुल खैरात विच भी नबी करीम फरमाते ने इन्नी अस्मा, मैं सुनना वा, मैं सुनता हूं, बिला शुबा मैं सुनता हूं। इन्नी अस्माओ मैं सुनता हूं, सलात सलाता दरूद, सलात का माना दरूद, मैं सुनता हूं दरूद। इन्नी अस्माओ सलाता। अच्छा अगला जड़ा है ना इजाफत है, वो माना वादे अहले मोहब्बती, अपनी अपनी मोहब्बत वालों के दरूद मैं सुनता। मतलब है दिल तो पढ़ता है ना, मोहब्बत का मरकज है दिल, दिल मकामी मोहब्बत, जिधे दिलों दरूद उठता है वो मैं सुनना। ते जेड़े घंटियां उत्ते उत्ते पढ़ते हैं, नहीं जी इब्राहिम नहीं पढ़ना या नहीं आखना, जेड़े घंटियां उत्ते पढ़ते हैं वो फरिश्ते लैके आउंदे ने, हजूर है ना भी पढ़े है भी पढ़े। ते जेड़े दिलों पढ़ते हैं मोहब्बत, अहले मोहब्बती, मेरी मोहब्बत वाले जो दरूद हैं मैं खुद सुनता हूँ। या नबी अस्सलाम अलैका, या नबी अस्सलाम, या नबी अस्सलाम, या नबी अस्सलाम। तेरी अजमत का क्या है ठिकाना,
یہ زمانہ ہو یا وہ زمانہ کہتا آیا ہے کہتا رہے گا یا نبی السلام میں سننا وا انی اسما میں سنتا ہوں صلاتا اہل محبتی اپنی محبت والوں کے درود میں خود سنتا ہوں اچھا میری اینی گل نہیں اگلا جملہ سنو نا میں اہل محبت واسطے تسکین ہے میں سنتا ہوں وَأَعْرِفُهُمْ میں خود سنتا ہوں اہل محبت کے درود وَأَعْرِفُهُمْ اور پڑھنے والوں کو پہچان جاتا ہوں پہچان بھی جاتا فلانے غلام نے پڑھے ہے فلانے محلے دا غلام ہے اے فلانا میرا امتی پہ پڑھدا ہے میں سننا بھی ہاں تے پہچان بھی جانا ساڈا امام سی نا اچھا نہیں جی نہیں مدینے جا کے پڑھ لو گوجنا والے تو نہیں یہ مناسب نہیں خیر یہ میں تبصرہ نہیں کرتا انتشار پیدا کرنا مقصد نہیں کہن والے تے ایسے تک کیا بھی نکاح ٹوٹ جاتا ہے جڑا یا رسول اللہ آکھے مشرک نکاح فاسد ہو جاتا ہے ایسے تک نہیں کہتا کہ مر گئے نے جڑے انہوں نے پکارنا استغفر اللہ دوروں ہاں مدینے جا کے جالی دے سامنے کھلو گے اتھے آخ لو گوجنا والے چ نہیں دوروں پکارنا شرک ہے ایک دیریاں نے گلاں ہوندیاں رہیاں نے اللہ دا لکھ لکھ شکر ہے خدا نے منکراں دیاں گھراں چ پیدا نہیں کیتا اللہ پاک نے اہل محبت دیاں گھراں چ پیدا کیتا اچھا یہ گلاں ہوندیاں سن اللہ پاک نے او دا ثبوت بھی علم مشاہدات وچ پیدا کر دتا اے ہن تھائیں تھائیں ہن تے موج ایڈی ہے کمیار کھوتے تے بیٹھا ہوئے نا او دے کان نال بھی موبائل لگا ہوا کسی زمانے سٹیٹس ہوندا سی موبائل کہ بڑا امیر ہے جس کو موبائل ہوں اینا عام ہو گیا ہے کہ ریڑی والا خانچہ فروش ہے میں کچھ نہ دے مکان پہ بنانا چاہے پلمبر چاہے بھی جن کام کرنا اے شٹرنگ والے یہاں دے موبائل نمبر میں سریا نے حاجی صاحب نے ذریعے سریے بنیاداں واسطے سریا لین گیا ایک میلے تو انہیں کہا جناب ریڑا منگوا دینی ہے سریا پہنچانا واسطے تو انہیں ٹیلی فون کیتا موبائل وہ جڑا ریڑے والا سی وہ کول موبائل کیا کہ جی یہ سریا فسر ٹاؤن کھڑنا ہے وہ موبائل کلا نہ لائی پھرنے ہیں کہ کوئی گوجرا والے چ بولتا پیا کوئی لاہور تو لاہوروں بولن ڈے ہے کہ تسی ایتھے سنتے پے آواز لندن کراچی تو آ رہی ہے کہ تسی ایتھے سنتے پے آواز لندن تو آ رہی ہے تسی ایتھے سنتے پے ہو آواز دور دراز تو آ رہی ہے تے سنتے پے ہو تے مخاطب ہو کے توں کر کے گلا کرتے ہو آپس وچ مخاطب بھی ہوندے ہو یا تے عربی دا لفظ ہے نا خطاب دا تے پنجابی وچ جدوں توں کہندے ہو یا تیرا کی حال ہے تیرا کی حال ہے تیرے تے سلام آندے ہو نا بھائی تیرے تے سلام او بھرا نوں سلام آ تیرے تے سلام یہ خطاب نہیں یا ہی ہے نا تسی دور کراچی بیٹھا ہے تہاڈا عزیز لندن بیٹھا ہے تے او سندا ہے تے تہاڈے سلام دا جواب بھی دیندا ہے تے تو امتی ہو کے کلمہ پڑھ کے جس رسول دا کلمہ پڑھنا ہے تو تے دور دیاں آوازاں سن لینا جدا کلمہ پڑھنا ہے وہ نہیں سندا جدا کلمہ پڑھنا ہے السلام علیکہ یا نبی السلام یا نبی السلام نور حق تاجدار مدینہ یا نبی السلام میں اپنی محبت والیاں دے درود نو آپ ہی سننا منہ نہ ہوتا جدو
पहला वेंदे जी किदा नंबर है वेंदे नंबर आ जांदे ना ते जे गल करनी चाहो ते फिर कर दो नहीं जान अब सुनी यार की आंदे सुन की आ जी ते जे अपने दा होए ते फिर आप ही सुन दियो ना नंबर कि नंबर कई नंबर ऐसे होंगे ने वेख के ही ऑफ कर छड़ा सुनना ही नहीं चाहते जे अपना किसी अपने दा होए ते फिर सुनते हो ना अपने दा ना हो जाते सुन यार की नबी पाक फरमाने जिहड़ी मेरी मुहब्बत वाले ने ना उन्हां दा मैं आपे ही सुनना मोहब्बत वालों के दरूद खुद सुनता हूँ कंडियों उत्ते पढ़ देना हजूर आंदे फरिश्ते और जाओ सुनो की आंदे ने की आखदे ने ते मोहब्बत वालियां दे दरूदां नूं कमली वाला खुद सुनदा है साडा ईमान है साडा ते अकीदा सी अच्छा फिर गल एवे व आरिफुहुम ते उत्ते तस्वीर भी आ जांदी उत्ते तस्वीरां भी आ जांदियां हुण ते मोबाइल आ गए कि आवाज भी आ रही है तस्वीर भी आ रही है तू उम्मती हो के दूर दियां आवाज़ां भी सुने ते तस्वीरां भी वेख लवें अल्हम्दुलिल्लाह इल्म ने जमाने ने तरक्की ने साबित कर दिता अहले सुन्नत व जमात दा अकीदा हक है या नबी अस्सलाम अलैका या नबी अस्सलाम वास्ता तुझको आले अबा का सदका वास्ता तुझको आले अबा का वास्ता सैयदा फातिमा का या रसूल अल्लाह वास्ता तुझको आले अबा का वास्ता सैयदा फातिमा का दे दे अपने नवासों का सदीका या नबी अस्सलाम या नबी अस्सलाम मैं अपनी मोहब्बत वालियां दियां दरूदां नूं खुद सुनना व आरिफुहुम ते मैं पछाण जाना कौन कौन पिया पढ़दा है फलां इब्ने फलां फलाने दा पुत्र है फलाने दा पोतरा है ते ये भी जान जाना एदा दादा भी प्यार वाला सी एदा प्यो भी प्यार वाला सी ये भी प्यार वाला सुनो साडा एक अकीदा है भी कि नबी करीम नो अल्लाह ताला ने हर इल्म अता फरमाया अता कर दिता और ये अकीदा कुरान की आयात तो साबित है आयात कुरानी तो साबित है अल्लाह करीम ने फरमाया व अल्लमका मा लम तकुन तअलम व काना फज़लुल्लाहि अलैका अज़ीमा अल्लाह फरमाते ने महबूब जो तुसी नहीं सौ जानते अल्लाह ने तुहानू पढ़ा छड़िया अल्लामा का आपको तालीम दे दिया अल्लामा का आपको सिखा दिया अल्लामा का देखो गुजारिश है इतने अहले इल्म ने आख्या एक हुंदा है किसी नू दे देना वाहबी इल्म अल्लाह ताला कई अनपढ़ा नू दे छड़दा एवें दे छड़ना बगैर पढ़ियों इल्म दे छड़ना ये अल्लाह की शान भाई पढ़िया लिखिया है नहीं ते गल आलमाना करन लग पिया ये मैंने खुदा ने दे छड़ना एक हुंदा सामने बिठा के पढ़ाना अल्लाह फरमांदा महबूबा ये गल नहीं कि मैं तेनू दे छड़िया अल्लाह मका तेनू सामने बिठा के सबकन पढ़ाया मैं तेरिया क्लासा लगिया अल्लाह मका तेनू तालीम दी
तालीम का ताल्लुक है सामने बिठाना। जो तेनू नहीं सी आउंदा अल्लाह ने तेनू तालीम दे दिता है। अल्लामा मालम तकुन तालम, जो तेनू नहीं सी आउंदा ते हुण जो दी कोई हद मुकर्रर कर सकदा भी इन्ना इल्म सिखाया कि इन्ना नहीं। अल्लाह फरमांदा जो जो तेनू नहीं सी आउंदा अल्लाह ने तेनू तालीम दे छड्डी। साडा ईमान। और अल्लाह फरमांदा महबूबा तेरे ते रब दा बड़ा फजल, जिहदे उत्ते फजल हो जाए फिर इहो जिहे इनाम होंदे ने। साडा कीदा है ना ईमान सी साडा कि हुजूर नू अल्लाह ने इल्म अता कीता है। हुजूर माल मा कान और मा यकून, जो हो गया तो जो कुछ होना है अल्लाह पाक ने अपने महबूब नू पढ़ा छड़िया। नहीं जी नहीं अकल जी, अल्लाह पाक ने एक कंप्यूटर ही याद होया जी, कंप्यूटर तुहाडे सामने मुशाहदे विच कंप्यूटर विच तुसीं फीड कर छड़ो जी चीज जिहड़ी उहदे च दाखल कर छड़ो रिकॉर्ड विच उहदे च महफूज हो गई ते जदों जरूरत होंदी है ते तुसीं बटन ही दबाना हुंदा है ना वो चीज सामने आ जाती है। कंप्यूटर विच जो कुछ तुसां फीड कर छड़िया ਉਹਦਾ बटन दबाने की जरूरत है वो चीज आ जाए जिहदे बारे विच जिन्नी रकम जिहड़ी मालूमात जिहदी मालूमात लैनी है बटन दबाओ वो सामने आ जाती है। ये साडी रोजमर्रा जिंदगी नहीं गल है कि सिर्फ बटन दबाने की गल है। वो कंप्यूटर विच सब कुछ कंप्यूटर विच सब कुछ मौजूद है, सिर्फ वो बटन दबाओ जिहदे बारे विच तुसां इल्म लैना है वो सामने भी चीज आ जाएगी। अल्लाह पाक ने फरमाया महबूबा तेनू सब इल्म दवा अता कर छड़िया। गल बटन दबान जिधर रसूल तवज्जो कर लवे जिधर निगाह करे इल्म अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह दे मुकद्दस दिमाग विच फीड कर छड़िया, इल्म भर छड़िया अल्लाह ने। हुण तो रसूल दी तवज्जो दी गल है, जिधर बटन दबाना है नबूवत दा, जिधर ध्यान करना है, जिधर झाती पानी है, जिधर निगाह करनी है, रसूल जिदे बारे में चाहे ओदा कुफर, ओदा ईमान, ओदा तकवा, ओदा वोद, ओदा जाहिर, ओदा अंदर, ओदा बातिन, रसूल चाहे वाल तो लैके अंदर तक हर किस्म की मालूमात अल्लाह ने मुहम्मद नू अता फरमा दी। साडे मुशाहदात विच आ गई थी। साडी रोजमर्रा जिंदगी एडी सारी प्लास्टिक की मशीन है कंप्यूटर है। माशाअल्लाह अहमद उमरे से चले हैं परसों इन्होंने जो टिकट बनाना है पाकिस्तान के कंप्यूटर विच भी होना है, सऊदी अरब के कंप्यूटर विच भी रिकॉर्ड चला जाएगा। पूरी दुनिया में जिहड़े कंप्यूटर की लाइनिंग है दर्ज इत्थे कीता कुछ ना दे टिकट इत्थे बने हैं, सारी दुनिया के कंप्यूटरों में आ जाएगा। ये हुण जदों सऊदी अरब जाएगा जद्दे विचों बटन दबा के दर्ज इत्थे कीता ते बटन सऊदी अरब ते इहदा रिकॉर्ड उत्थे सामने आ जाएगा। फलानी फ्लाइट उत्ते आया इन्ने बजे टुरे है। ये साडी रोजमर्रा जिंदगी है ना। मेरा नबी करीम फरमांदे ने मेरे गुलामा मैनू ते अल्लाह ताला ने यह कुछ अता कीता, मैं ते मां दे रेम और शिकम विच जिहड़ा बच्चा है वो भी जानना है हलाल है कि हराम है। ये हलाली है कि हरामी। सुनो कुरान शरीफ पढ़ के देखो। वलीद इब्ने मुगीरा उन्हें साड़ियां सरकारां नूं मजनून आखे, दीवाना मजनून, पाक अस्तगफिरुल्लाह हाकम बदहन मजनून, हुजूर को कह दिता मजनून। मेरे आका दे तबीयत ते गिरां गुजरी गल इन्हें की बकवास की क्या मैनू मजनून आख्या। सिर्फ ऐना हुजूर ने फरमाया, हुजूर ने फरमाया इन्हें मैनू मजनून आख्या ना, ये अपने बाप दा नहीं, ये बाप का नहीं, उसका हराम। सरकार उत्ते जिन्हें तनकीद की थी ना उन्होंने हुजूर ने फरमाया हराम। मालूम होया जिहड़ा सरकार उत्ते तनकीद की गल करे ये गल उहदे ते फिट आउंदी, ये उहदे ते फिट आउंदी गल।
یہ اپنے باپ کا نہیں. پڑھو تفسیر. انہیں جدو ولید نے سنیا نا کہ حضور نے یہ آخیا, وہ سیدھا دوڑتا مکا گیا, ماں نو ٹا کے ماں کی چھاتی تے بہ گیا, گریبان پھڑ کے ماں کا کہنا مائے سچ سچ دس میرا باپ کون ہے, دس میرا باپ کون ہے. مینو محمد نے آخیا اپنے باپ دا نہیں, کہ پاویں میں کلمہ نہیں پڑھتا لیکن یہ مینو پتا ہے کہ محمد جھوٹ نہیں بولتے, جھوٹ نہیں بولتے. میں کلمہ پاویں نہیں پڑھیا لیکن یہ جاننا محمد جھوٹ نہیں بولتے, سچے نے. دس میرا باپ کون ہے. ماں کھڑے کہتی جی اپنے پیو کا ہوں تھی چھاتی سے چڑھ کے بہتا, جی میرے سینے سے چڑھ کے بہ گیا. ثبوت اس گل کا معلوم ہوا ماما دی گستاخی تے رسول دی گستاخی, یہ دونوں کام ایسے نے جڑے حضور دے اس جملے کی ذات چاہتے ہیں. اللہ نہ ماں دا گستاخ بنائے تے نہ رسول دا گستاخ بنائے. نجات دونوں دی غلامی تے, ماں دیاں پیراں وچ بھی جنت ہے تے رسول دی غلامی وچ بھی جنت ہے. تو دوستو ساڈے عقیدے ایویں نہیں. میں پھر قرآن چاہتا نا فبی ای آلاء ربکما تکذبان, یہ گھڑی مڑی آتا ہے, بار بار آتا ہے نا, تے تکرار لذت دینا ہے, تکرار بھی لذت ہے. فبی ای آلاء ربکما تکذبان, ایک آیت ہوتی مڑ فبی ای آلاء ربکما, یہ تکرار وچ لذت ہے. میں پچھلے جو میں یا اس کو پچھلے جو میں عرض کیتا ہے کہ وضو دے بارے میں اس چین دے ڈاکٹر نے آخیا کہ جس رسول نے تعلیم دیتا ہے نا وضو, دل کہندا ہے کہ او دا علم دنیاوی علم نہیں, او دے علم دا مرکز کوئی اور چیز. انہیں کہا کہ 64 پٹھیاں وچوں 62 پٹھے ایسے نے جڑے وضو دی گل وچ آوندے نے اور انسان دا جسم ریلیکس ہو جائے. ایک عیسائی ڈاکٹر نے حضور دی حدیث پڑھ کے کلمہ پڑھیا تو مسلمان ہو گیا, صرف حضور دی حدیث پہ. یہ صداقت جوں جوں زمانہ ترقی کر رہا ہے, موضوع گفتگو یہ ہے کہ اج تو پہلا لوگ آتے سن نہیں جی اے اتنے جانا تے آسمانہ تے جانا تے معراجاں دی کہانیاں تے براقاں تے چڑھنا ایک کہانیاں بنائیاں نے, یہ کنج ہو سکتا ہے. یہ اصلی گلاں اعتراض ہوندے سن. زمانے دی ترقی نے ثابت کر چھڑیا ہے کہ اگر امریکہ دا ایک گناہگار انسان عیسائی راکٹ تے بہ کے چاند تے جا سکتا ہے, کہ جے راکٹ مریخ تے جا سکتے ہیں, انسان دے بنائے ہوئے طیارے تے سیارے تے راکٹ یہ خلاواں وچ اڑدے نے, تے پھر جناب دنیا دیاں جاسوسیاں بھی کرتے ہیں تے اتنیاں سیاریاں وچ بھی جاندے نے. تے اگر گناہگار انسان خلاواں وچ اڑ سکتا ہے تے اللہ پاک دا محبوب کیوں نہیں معراج وچ جا سکتا. تسی راکٹ بنائے نے, اللہ پاک نے جڑا راکٹ بنایا سی او دا نام ہے براق, او سی براق. اور براق دا جڑا لفظی ترجمہ ہے نا, براق دا معنی کی ہے, براق دا لفظی ترجمہ کی ہے برق. عربی زبان وچ کہندے نے او بجلی جڑی آسمان تے کجدی, برق بجلی برق. تے اہل علم نو پوچھو جدوں بجلی پیندی ہے تے آواز جڑی آوندی او دی گرج دی, علم والے کہندے نے پے کے واپس جدوں جا رہی ہوندی او آواز ہوندی, یعنی او دی رفتار اینی ہے برق دی کہ آسمان تو آ کے پے کے درخت تے ڈگی یا مجھاں تے ڈگی یا کسی پینڈو تے پئی تے پے کے بجلی جدوں واپس جاندی تے آواز پچھوں آندی, او دی رفتار اینی تیز ہے آواز نالوں بھی تیز ہے. برق دا معنی بجلی, او دے وچوں براق, براق دا لفظی ترجمہ بجلی دا بھی پیو. عربی دا اصول ہے کہ حروف دے اضافے نال معنی دی شدت وچ اضافہ ہو جاندا ہے. براق دا معنی ایسی سواری جڑی وقت تو بھی تیز ہے. یہ بجلیاں, یہ تاریاں دا نور تے سورج دی روشنی یہ سفر کردیاں ٹائم لیندے نے, مہلتاں لیندے نے. رسول کریم دی رفتار دا یہ عالم سی کہ گئے بھی تے آئے بھی تے بستر بھی گرم ہے تے وضو دا پانی بھی چلتا پیا ہے. بہرحال الحمدللہ
ਸਾਡਾ ਅਕੀਦਾ ਇਹ ਖਾਬ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਇਹ ਹੱਕ ਔਰ ਸੱਚ ਸੀ ਕਿ ਜਾਗਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਆਲਮ ਬੇਦਾਰੀ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਮਹਿਬੂਬ ਅਰਸ਼ਾਂ ਤੇ ਗਏ ਸਨ ਤੇ ਰੱਬ ਦਾ ਦੀਦਾਰ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਬਾਕੀ ਗੱਲਾਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਇੰਦਾ ਜੁਮੇ व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह।